अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की ये स्टोरी एक पिज़्ज़ा डिलीवरी बॉय के साथ हुई एक सच्ची कहानी पर मबनी है। ये वाक़या जॉन के साथ तब हुआ जब वो कॉलेज के दिनों में एक छोटी सी पिज़्ज़ा शॉप में जॉब करता था। एक रात करीब 1 बजे जब जॉन अपनी शिफ्ट ख़त्म करके घर के लिए निकलने ही वाला था, तब अचानक ही पिज़्ज़ा शॉप का फ़ोन बजा। जॉन ने फ़ोन उठाया तो कोई आदमी बहुत ही सहमी आवाज़ में ऑर्डर दे रहा था। पहले तो जॉन ने ऑर्डर लेने से मना करने का सोचा, क्योंकि पिज़्ज़ा शॉप का क्लोजिंग टाइम ऑलरेडी हो चुका था। मगर जब उस आदमी ने 4 लार्ज पिज़्ज़ा ऑर्डर किए तो जॉन ने ऑर्डर ले लिया, क्योंकि अक्सर बड़े ऑर्डर पर एक अच्छी खासी टिप भी मिलती थी और जॉन को पैसों की ज़रूरत भी थी। जॉन जल्दी से पिज़्ज़ा लेकर डिलीवरी के लिए निकल पड़ा। डिलीवरी एड्रेस उस पिज़्ज़ा शॉप से काफ़ी दूर शहर के आउटकट्स में था। देर रात हो चुकी थी और वो रास्ता भी काफ़ी सुनसान था। सड़क कच्ची थी और उसके दोनों तरफ बहुत सारे जंगली पेड़ पौधे थे। रास्ते में कोई स्ट्रीट लाइट भी नहीं चल रही थी, जिसकी वजह से वहाँ अंधेरा ही अंधेरा था। कुछ और देर की ड्राइविंग के बाद जॉन उस एड्रेस पर पहुँच गया। वो एक बहुत ही पुराने से दिखने वाले अजीब से घर के सामने खड़ा था। वो घर फॉरेस्ट एरिया के अंदर था और उस घर की कोई भी लाइट नहीं जल रही थी, बल्कि उस आसपास कुछ हलचल भी नहीं थी। बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि जैसे वो घर सालों से वीरान पड़ा हुआ और उस घर में कोई रहता ही ना हो। जॉन उस घर को देखकर थोड़ा घबरा रहा था, इसलिए उसने अपने मैनेजर को कॉल लगाई। वो अपने मैनेजर को वो सिचुएशन एक्सप्लेन करके वहाँ से जाना चाहता था, लेकिन उसके मैनेजर ने फ़ोन ही नहीं उठाया। जॉन अगर बिना मैनेजर को बताए वहाँ वो 4 पिज़्ज़ा वापस ले जाता तो उसका मैनेजर उससे बहुत ज़्यादा वो गुस्सा हो जाता और उसकी सैलरी भी काट लेता। इसलिए जब बार बार कॉल करने पर भी उसके मैनेजर ने फ़ोन नहीं उठाया तो उसने उस घर के पास जाकर डिलीवरी ट्राई करने का मन बनाया। जॉन जैसे ही आगे बढ़ा, उस घर के अंदर एक लाइट ऑन हो गई। जॉन को थोड़ा सा कॉन्फिडेंट हुआ कि शायद अंदर कोई है। उसने डोर बेल बजाई और ज़ोर से कहा, पिज़्ज़ा डिलीवरी। मगर कुछ देर तक किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। जॉन ने फिर से बेल बजाई तो उसे अंदर से किसी के कदमों की आवाज़ आई, लेकिन फिर से किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। जॉन वापस जाने ही वाला था कि अचानक से वो दरवाज़ा अपने आप ही खुल गया। जॉन थोड़ा घबराया हुआ अंदर घुसा। हॉल में एक डिम सी लाइट जल रही थी और वहाँ कोई भी नहीं था। जॉन ने आवाज़ लगाई, हेलो, कोई है? प्लीज़ अपना पिज़्ज़ा ले लीजिए। तभी जॉन ने देखा कि हॉल में पड़े सोफ़े के नीचे एक काली बिल्ली निकलकर एक रूम की तरफ भागी। जैसे ही वो बिल्ली उस रूम में घुसी, उस रूम की लाइट और टीवी ऑन हो गया। साथ ही छोटे बच्चों की शैतानी करने की, हंसने की आवाज़ें भी आने लगी। जॉन को लगा कि शायद कोई उसके साथ किसी किस्म का मजाक कर रहा है। वो गुस्से में उस रूम के अंदर गया। वहाँ 2 छोटी सी लड़कियाँ बैठी थीं। वो दोनों वहाँ बेड पर बैठे जॉन को अजीब तरीके से घूरे जा रही थी। जॉन उनसे कहने लगा कि वो कब से डोर बेल बजा रहा है और वो लोग हैं कि दरवाज़ा ही नहीं खोल रहे। जॉन उन पर गुस्सा कर रहा था।
لیکن وہ دونوں کچھ بھی نہیں کہہ رہے تھے، وہیں بیٹھے بنا کچھ بولے بس جون کو گھورے جا رہی تھی۔ جون نے پھر کہا، میں پیزا دینے آیا ہوں، تمہارے گھر میں کوئی بڑا ہے جس سے میں پیمنٹ لے سکوں؟ اچانک ان لڑکیوں کی آنکھوں کا رنگ سفید پڑ گیا اور ان کی خاموشی ایک خطرناک ہنسی میں بدل گئی۔ ان دونوں نے اس کمرے کے دروازے کی طرف اشارہ کیا جو جون کے پیٹھ پیچھے تھا۔ جون پیچھے پلٹا تو وہ گھبرا اٹھا، اس کے ہاتھ سے چاروں پیزا کے ڈبے نیچے گر پڑے، کیونکہ اس کے ٹھیک سامنے ایک بھیانک عورت کا سایہ کھڑا تھا۔ یہ سب دیکھ کر جون ڈر کے مارے کانپنے لگا۔ وہ جیسے تیسے اپنی بائک کی طرف بھاگا اور وہاں سے نکل گیا۔ اس عورت کا سایہ اور وہ دو لڑکیاں اس دروازے پر کھڑے ہوئے اسے جاتے دیکھ رہے تھے۔ جون ابھی کچھ ہی دور پہنچا تھا کہ اسے فیل ہوا کہ اس کی بائک خراب ہو رہی ہے۔ ایک دم سے بائک کے گھسٹنے کی آواز آنے لگی اور بائک بند پڑ گئی۔ جون باہر نکلا اور اس نے دیکھا کہ بائک کا ٹائر پنچر تھا۔ اس نے ڈر کے مارے پولیس کو فون ملایا اور جلد سے جلد مدد مانگی۔ وہ آس پاس دیکھنے لگا اور اچانک ہی اس کی نظر بائک کے مرر پر پڑی، جسے دیکھ کر اس کے پیروں تلے زمین کھسک گئی۔ بائک کے پیچھے اس عورت کا سایہ اور وہ دو بچیاں کھڑی تھیں۔ وہ تینوں دھیرے دھیرے جون کی طرف آ رہے تھے۔ جون ہیلڈ بڑھا کے بائک وہیں چھوڑ کر جنگل کی طرف بھاگنے لگا۔ دوڑتے دوڑتے وہ بہت تھک گیا اور ایک بڑے سے پیڑ کے پیچھے جا کے چھپ گیا۔ وہ بس اپنی جان کے لیے دعائیں مانگنے لگا کہ کچھ ہی دیر میں اسے پولیس سائرن کی آواز آئی اور اس نے اپنی بچی ہوئی ہمت لگا کر اپنی بائک کے پاس واپس بھاگنا شروع کر دیا۔ وہ واپس اپنی بائک تک پہنچا تو اس نے دیکھا کہ پولیس اس کی بائک کی انویسٹیگیشن کر رہی تھی۔ اس نے پولیس کو سب کچھ بتایا اور انہیں اس گھر تک لے گیا۔ پولیس نے اس گھر کے اندر جا کر جانچ پڑتال کی، لیکن انہیں ایک جنگلی بلی کے علاوہ کوئی نہیں ملا۔ اگلی صبح جون کو یہ پتہ چلا کہ وہ گھر پچھلے 3 سالوں سے خالی پڑا ہے اور 3 سال پہلے اس گھر میں ایک عورت اور اس کی 2 چھوٹی بیٹیاں رہتی تھیں، جن کا ایک روز اچانک مرڈر ہو گیا تھا۔ یہ جان کر جون کے ہوش اڑ گئے۔ اسے سمجھ گیا کہ اس دن اس نے جن کو دیکھا تھا وہ اس عورت اور اس کی چھوٹی بچیوں کی روحیں تھیں، جو شاید آج بھی اس گھر میں قید ہیں، مگر اسے یہ سمجھ نہیں آیا کہ آخر وہ فون کس نے کیا تھا۔ اس حادثے کے بعد جون نے پیزا ڈیلیوری کی نوکری چھوڑ دی، لیکن وہ جب بھی وہ حادثہ یاد کرتا ہے تو بری طرح کانپ اٹھتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل TM ہانٹڈ اسٹوری کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں آپ سے ایسی ہی ایک اور انٹرسٹنگ اسٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔